अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, आज आर्मी चीफ ने एक गरजदार खिताब के ज़रिए तमाम सियासी जमातों को एक दो टोक आज पैगाम दे दिया है। साथ साथ वो तमाम सहाफ़ी और यूट्यूबर्स जो पाकिस्तान की सियासत में एस्टेब्लिशमेंट के किरदार को लेकर तनकीद करते हैं, उनको भी एक बहुत बड़ी वार्निंग दी है। आज के प्रोग्राम में इसकी मुकम्मल तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ आज सऊदी अरब ने इसराइल को खुश करने के लिए एक बहुत बड़ी घिनौनी हरकत की है। सुनकर तफसीलात आप हैरान और परेशान हो जाएंगे। उसके अलावा आज सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई ने एक बार फिर इसराइल के अरब ममालिक के साथ ताल्लुकात बहाल होने के मामले को लेकर उन्होंने सऊदी अरब को वार्निंग देते हुए उन्होंने दो टोक एक बहुत बड़ा पैगाम जारी किया है सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई ने। इसी पैगाम को ही लेकर आज इसराइली वजीर खारजा ने भी एक बयान दागा है। इस पर भी बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुंच सकें। आज आर्मी चीफ ने गरजदार एक बहुत तवील उन्होंने खिताब की है। हम पूरे तकरीर की तफसीलात आपके सामने नहीं रखेंगे बल्कि उनमें से दो अहम पॉइंट्स पर हम बात करेंगे। एक, उन्होंने कहा है कि हम अपनी आइनी हदूद बखूबी जानते हैं और दूसरों से भी आइन की पासदारी मुकदम रखने की तवक्को करते हैं। नाज़रीन, आज आर्मी चीफ ने ये वाज़ेह कर दिया कि फ़ौज जो है वो अपनी आइनी हदूद के हवाले से बखूबी आगाह है, तो इस हवाले से न बताया जाए। लेकिन ये समझ में नहीं आता है कि अगर फ़ौज अपने आइनी हदूद के हवाले से बखूबी आगाह है और फ़ौज अगर पाकिस्तान के सियासी मामलात पर अगर मुदाखलत नहीं कर रही है, तो फिर ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजों को धमकी आमेज़ खतूत किसने भेजे थे? और साथ-साथ सुप्रीम कोर्ट के जजों को, फिर लाहौर हाई कोर्ट के जजों को जो धमकी आमेज़ खतूत के साथ-साथ बाकायदा एक ज़हरीली पाउडर किसने भेजी थी? इसके अलावा पाकिस्तान के आम इंतखाबात में इस बार मुदाखलत किसने की थी? जो पिछले तमाम रिकॉर्ड्स जो हैं, वो तोड़े जा चुके हैं। उसके अलावा ज़बरदस्ती पाकिस्तान की सियासी जमातों से जो रहनुमा है, उनसे दोस्त धमकी के ज़रिए जो हैं बाकायदा ज़बरदस्ती प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाकर पार्टियाँ कौन छुड़वा रहा है? और उससे भी आगे बढ़कर ये जजों के बेडरूम्स के अंदर जो है कैमरे कौन फिक्स कर रहा है? अगर मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट इसमें इन्वॉल्व नहीं है, पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारे, हसास इदारे इसमें अगर मुलविस नहीं है, तो इसके पीछे कौन है? आखिरकार अगर फ़ौज की मुदाखलत नहीं है, एस्टेब्लिशमेंट ये तमाम चीज़ें नहीं कर रही है, तो फिर वो ये तमाम मामलात करने वाले इल्लीगल एक्टिविटीज़ में मुलविस जितने भी अनासिर हैं, उनके खिलाफ बाकायदा कार्रवाई क्यों नहीं होती है? उनको बाकायदा कानून के कटघरे में लाकर उनसे पूछा क्यों नहीं जाता है कि आखिरकार आप ये अपने आईनी दायरे से बाहर क्यों निकल रहे हैं? इस हवाले से क्यों नहीं पूछा जाता है? इसके साथ-साथ आर्मी चीफ ने ये कहा है कि आइन के आर्टिकल 19 में आज़ादी राय पर वाज़ेह क़ुयूद की पामाली करने वाले दूसरों पर अंगुली नहीं उठा सकते हैं। आर्मी चीफ ने ये वाज़ेह कर दिया है कि जितने भी इस वक़्त पाकिस्तान के सहाफ़ी हैं या फिर जितने भी यूट्यूबर्स हैं, जो पाकिस्तान की सियासत में एस्टेब्लिशमेंट की इन्वॉल्वमेंट को लेकर जो तनकीद का निशाना बनाते हैं, उनको बाकायदा आर्मी चीफ ने वाज़ेह कर दिया है कि एक तो आइन के आर्टिकल 19 में आज़ादी राय के हवाले से बाकायदा क़ुयूद मौजूद हैं, यानी उसकी बाउंड्रीज़ हैं और उसके बाकायदा जो हैं उसकी बाउंड्रीज़ मौजूद हैं और उससे आगे कोई नहीं बढ़ सकता है। उस हवाले से वाज़ेह करते हुए उन्होंने बता दिया है कि जो खुद आज़ादी राय जो आइन ने बाकायदा दी है, उसके क़ुयूद को क्रॉस करने वाले जो लोग हैं, वो फिर दूसरों पर जो है उँगलियाँ नहीं उठा सकते हैं। ये उन्होंने बता दिया है, वाज़ेह कर दिया है कि जो कुछ किया जा रहा है, उससे हम खुश नहीं हैं। यानी इन तमाम सहाफ़ियों को, उन तमाम यूट्यूबर्स को बड़े टेक्निकल तरीके से ये आगाह किया जा रहा था कि इस हवाले से हम खुश भी नहीं हैं और आप जो आइन के आर्टिकल 19 में जो आज़ादी राय के क़ुयूद मौजूद हैं, उसको आप लोग पामाल कर रहे हैं। तो इस हवाले से बाकायदा एक साइलेंट जो है, एक पैगाम जो है वो जारी हो चुका है। उसके अलावा सोशल मीडिया को भी लेकर बाकायदा कानून साज़ी करने के हवाले से, बाकायदा इसको कैसे रोका जा सकता है, इसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, इन मामलात पर भी बाकायदा बातचीत की जा रही है। लेकिन इस हवाले से हल नहीं निकल रहा है। उसकी वजह ये है कि सोशल मीडिया तो कंट्रोल में लाना बहुत मुश्किल है। फ़ेसबुक के साथ इस हवाले से बात ज़रूर की गई थी, लेकिन उन्होंने इसको एक्सेप्ट करने के लिए तैयार ही नहीं है। ना तो ट्विटर इस चीज़ को एक्सेप्ट कर सकता है, ना तो यूट्यूब में आप इन मामलात को कंट्रोल कर सकते हैं कि पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद करने वाले सहाफ़ी या फिर यूट्यूबर्स जो हैं, उनके सोशल अकाउंट्स को भी आप रोक नहीं सकते हैं। तो फिर वही कर सकते हैं जो अभी ट्विटर के साथ किया जा रहा है, यानी उसको रोक कर पाकिस्तान में वीपीएन इस्तेमाल करके लोग
اس وقت ٹویٹر استعمال کر رہا ہے، تو صرف اور صرف یہی کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین، دوسری بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ آج سعودی عرب نے اسرائیل کو خوش کرنے کے لیے ہی ایک گھناؤنی قسم کی، ایک افسوسناک قسم کی حرکت کی ہے سعودی حکومت نے۔ اچھا، سعودی عرب، یہ پوری کوشش کی جا رہی ہے سعودی عرب کی جانب سے کہ کسی طریقے سے جو ہے غزہ کا یہ معاملہ بھی حل ہو، اور ساتھ ساتھ اسرائیل بھی ناراض نہیں ہو، اور امریکہ کے ساتھ تعلقات بھی خراب نہیں ہو جائیں، کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ کیونکہ سعودی عرب سمیت 8 وہ عرب ممالک تھے جن کی پوری کوشش تھی کہ وہ کسی طریقے سے اسرائیل کو قبول کر لے، باقاعدہ تسلیم کر لے۔ باقاعدہ ان کو تسلیم کرنے کے لیے پلاننگ ترتیب دیا جا چکا تھا، وہ تو حماس کے مجاہدین نے ایک ایسا حملہ کیا جس سے یہ ان کے تمام جتنے بھی خواب تھے وہ چکنا چور ہو گئے۔ تو باقاعدہ یہ پلاننگ جو ہے وہ کی جا رہی تھی، جو ناکام ہو چکے ہیں۔ دوبارہ اس معاملے کو لے کر دوبارہ بات چیت کا سلسلہ آگے بڑھایا جا رہا ہے، اور کسی طریقے سے کوئی نہ کوئی اس میں سے حل نکالنے کی کوشش ضرور کی جا رہی ہے۔ تو آج سعودی عرب میں باقاعدہ غزہ میں اسرائیلی بربریت کو لے کر اس وقت سعودی عرب کے اندر جو بھی آواز بلند کرتا ہے، اس کے اندر غزہ کے اندر معصوم مظلوم لوگوں کے حق میں ان کے خلاف کارروائیاں ہو رہی ہیں سعودی عرب کے اندر۔ ناظرین، آج ہوا کچھ یوں ہے کہ سعودی عرب کے اندر جو ہیں سوشل میڈیا میں باقاعدہ جتنے بھی لوگ جو سوشل میڈیا کے ذریعے غزہ کے معصوم لوگوں کے حق میں آواز بلند کرتے ہیں، باقاعدہ ان کے خلاف جو ہیں کارروائیاں تیز کی گئی ہیں۔ ایک آج بڑی خبر یہ سامنے آ چکی ہے کہ ایک جو میڈیا پرسن تھے، انہوں نے سوشل میڈیا میں انہوں نے ایک باقاعدہ ایک سٹیٹس اپلوڈ کی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ اسرائیل کو کبھی معاف نہیں کرنا چاہیے غزہ کے اندر جو بربریت دکھائی ہے۔ اس معاملے کو لے کر ان کو گرفتار کیا جا چکا ہے سعودی حکومت نے۔ کتنی افسوس کی بات ہے، انہوں نے کوئی ایسی غلط بات نہیں کی تھی، انہوں نے سعودی عرب کے خلاف انہوں نے کچھ نہیں لکھا تھا، بلکہ غزہ کے اندر اسرائیلی بربریت کو لے کر انہوں نے کہا تھا کہ کبھی بھی اسرائیل کو معاف نہیں کرنا چاہیے۔ اسی ہی اسٹیٹمنٹ کو لے کر ان کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور امریکی فاسٹ فوڈ ریسٹورنٹ کو بائیکاٹ کرنے کے حوالے سے، یہی غزہ کے اندر معاملات کو لے کر بائیکاٹ کرنے کے حوالے سے مطالبہ کیا تھا ایک شخص نے، اس کو بھی حراست میں لیا گیا ہے، اور یہ پکڑ دکڑے ایک خوف پیدا کرنے کا جو سلسلہ ہے وہ ابھی آگے جاری ہے۔ مزید لوگوں کی گرفتاریوں کے حوالے سے بھی باقی لسٹیں تیار کی جا رہی ہیں، ان کو گرفتار کرنے کی کوششیں جو ہیں وہ تیز کی جا رہی ہیں، تاکہ کوئی بھی اسرائیل کے خلاف بات ہی نہ کر سکیں۔ مظاہرے تو دور کی بات ہے، اس وقت سعودی عرب کے اندر جو ہیں وہ غزہ کے لوگوں کے حق میں اور اسرائیل کے خلاف مظاہرے کرنے میں تو پہلے سے ہی پابندی ہے، لیکن اب سوشل میڈیا میں کوئی بھی اگر سعودی عرب کا شہری بات کرتا ہے تو اس کے خلاف باقاعدہ فوری طور پر کارروائی عمل میں لا کر اس کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ کتنی افسوس کی بات ہے۔ تیسری بڑی خبر یہ ہے کہ آج سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی نے باقاعدہ ایک بار پھر اسرائیل کے عرب ممالک کے ساتھ تعلقات بحال کرنے کی ایک سوچی سمجھی سازش کو لے کر آج انہوں نے یہ واضح کر دیا ہے کہ مشرق وسطیٰ کے تنازعات یہ تعلقات بحال کرنے سے کبھی بھی کم نہیں ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ پڑوسی ممالک کے تعلقات جبراً قائم کرنے سے مسائل کبھی بھی حل نہیں ہوں گے، اور یہ جو لوگ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں یہ بہت بڑی غلطی میں ہے۔ انہوں نے واضح کر دیا ہے، ظاہر ہے غزہ کے اندر اتنی تباہی مچایا ہے اسرائیل نے، اور یہ جو عرب ممالک ہیں جو اس وقت امریکہ اور اسرائیل کی یہ چپلوسی پر انہوں نے زندگی گزاری ہے، اور ان کی وجہ سے ہی ان کی بادشاہتیں جو ہیں وہ قائم ہیں۔ ان کی جانب سے اس طرح کی گھناؤنی جو حرکتیں ہیں، اس سے دوبارہ اگر یہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحال کرتے ہیں تو یقیناً اس سے سب سے بڑی دل آزاری مسلمانوں کی ہوگی، اور سب سے زیادہ تکلیف جو ہے وہ غزہ کے لوگوں کو ہوگی۔ تو اس معاملے کو لے کر سپریم لیڈر نے کہا کہ یہ اس طرح کی حرکتیں جو ہیں سعودی عرب کی جانب سے اور کی جا رہی ہیں تمام معاملات کو لے کر، یہ کسی صورت جو ہے وہ بہتر نہیں ہے۔ انہوں نے یہ باقاعدہ واضح کر دیا ہے، اور عرب میڈیا کی جانب سے باقاعدہ یہ خبر سامنے آ چکی تھی کہ امریکہ نے باقاعدہ یہ واضح کر دیا ہے، امریکی وزیر خارجہ نے سعودی عرب کو یہ باقاعدہ لالچ دی ہے، کہا ہے کہ اگر سعودی عرب اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کرنے کی کوشش کرتا ہے اور تعلقات قائم کر لیتا ہے تو پھر امریکہ سعودی عرب کو سیکیورٹی پیکج دینے کے لیے تیار ہے۔ یہ انہوں نے باقاعدہ واضح کر دیا ہے۔ اب سعودی عرب سیکیورٹی پیکج کی لالچ میں جو ہیں اپنے لوگوں کو زبردستی پکڑ کر جیلوں میں بھی ڈال رہا ہے سعودی عرب، اور پھر ساتھ ساتھ جو ہیں اسرائیل کی خوشنودی حاصل کرنے کی بھی کوشش پوری کی جا رہی ہے۔ اور وہیں دوسری جانب آج ہی اسرائیلی وزیر خارجہ نے یہ بیان دیا ہے کہ سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی نے جو بیان دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ خود ایرانی حکومت نے ایران کے اندر
ईरानी हुकूमत के खिलाफ जो आवाज़ें उठ रही थी, उसको ईरान ने कुचल दिया है। अब दूसरी जो ममालिक है, मुस्लिम ममालिक जो इसराइल के साथ ताल्लुकात बहाल करना चाहते हैं, वो ताल्लुकात बहाल करने से रोकते हुए उनकी रियासतों के अंदर जो हैं, बाकायदा उनकी हुकूमतों के खिलाफ लोगों को वो उकसा रहा है, ये उन्होंने कहा है। हालाँकि जो अ, इसराइल और अमेरिका की साज़िश के तहत ईरान के अंदर जो है, जो बगावत करने की कोशिश की जा रही थी, लोगों को अजीब-व-गरीब किस्म के प्रोपेगेंडों के ज़रिए, उसको बाकायदा ईरानी हुकूमत ने बड़े ज़बरदस्त तरीके से कुचल के उसको कंट्रोल करने में कामयाब हो गई और फिर ये इसराइल और अमेरिका की जो ख्वाहिश थी, उसको बाकायदा उन्होंने चकनाचूर करने में कामयाब हो चुके हैं। अब इस तरह के बयानात देकर ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से मामले को रोका जा सके, हालाँकि ये मुमकिन ही नहीं है। इस वक़्त गज़ा के अंदर इसराइली बर्बरियत जारी है, लेकिन दूसरी जानिब हिज़्बुल्लाह और हमास के मुजाहिदीन अभी भी वो महाज़ पे लड़ रहे हैं और ये हिज़्बुल्लाह तो दूर की बात है, हमास के मुजाहिदीन को भी ये इसराइल के फ़ौजी शिकस्त देने में कामयाब नहीं हो सके हैं। ना तो अपने यरगमाली को अभी तक वो छुड़वा सके हैं, लेकिन बुलंद-बांग दावे ये कर रहे हैं। इनका आयरन डूम भी जो है, ईरानी एक हमले के साथ ही जो है वो एक्सपोज़ हो चुका है। इस के साथ अपने मेज़बान आकिल हुसैन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने